बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है अल्लाह पाक आप तमाम की नेक तमन्नाओं को पूरा फरमाए। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में जादू से बचाव का अमल बताऊंगा। अगर आप पर किसी ने कोई ख़तरनाक जादू कराया है जिसके ज़रिए आप किसी तकलीफ़ में रहते हैं, आप किसी मर्ज़ में मुब्तला हैं, अभी तक आपको उस मर्ज़ से या उस तकलीफ़ से निजात नहीं मिली, तो ये आज का अमल जादू से बचाव के लिए, जादू से हिफाजत के लिए ये अमल आज आपके लिए है। और इसी तरह नाज़रीन, आज की ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि मुझे एक बहन ने और एक भाई ने मैसेज किया था कि एक भाई ने कहा था कि 26 साल से मुझ पर जादू कराया गया और 26 साल तक मेरी शादी नहीं हुई। फिर 26 साल के बाद मेरी शादी हुई तो अब वो मेरी वाइफ पर जादू कराते हैं कि काफ़ी अरसे से मेरी वाइफ को हमल नहीं ठहरता। तो अब इसके लिए कोई अमल बताएं कि मेरी बीवी हामला हो सके, उसको हमल ठहर सके और ताकि हमें औलाद की इस नेमत से अल्लाह ताला नवाजे। इसी तरह एक बहन ने सवाल किया, हो सकेगा तो मैं कोशिश करके उन बहन भाई का जो उन्होंने मैसेज किया वो मैं आपको स्क्रीनशॉट लेकर आपको दिखाऊंगा। तो बहन ने मैसेज किया कि हमारे घर में रात को लोग गंदी चीज़ें डालते हैं और कब्रिस्तान की मट्टी लेकर उस पर कुछ पढ़वा कर भी वो भी हमारे घर में डालते हैं। तो हमें जादू टोने ये जो किए जा रहे हैं इससे बचाव के लिए और इस जादू टोने को ख़त्म करने का अमल बताएं। तो इसी वजह से आज मैंने सोचा कि इन बहन भाई को भी एक वजीफ़ा बताना है। तो इसी तरह ताकि कुछ और दोस्तों के साथ भी अगर कोई और इस तरह का मामला है तो वो भी इस अमल पर अमल करके जादू टोने से अपनी हिफाजत कर सकते हैं। अगर किसी ने उन पर कोई सख्त जादू कराया है जिसकी वजह से वो बीमार हैं या कोई और परेशानी में मुब्तला है, ताकि वो इस अमल पर अमल करके वो उस जादू टोने से अपनी हिफाजत कर सकें। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं आपको ये आज का अमल बताऊं कि किस तरह से इस अमल को करना है, नए दोस्तों से गुजारिश की जाती है कि हमारे इस इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल को भी प्रेस कर दें। प्यारे दोस्तों, ये कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरत यासीन का वजीफ़ा आपको बताया जा रहा है। कुरान मजीद फुरकान हमीद वैसे ही शुरू से लेके आखिर तक पूरा का पूरा कुरान ये नूर है। ये सारा का सारा कुरान मोमिनीन के लिए, मुसलमानों के लिए हिदायत है, शिफा है। रब ताला ने फरमाया, वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन। हमने कुरान को नाज़िल किया मोमिनीन के लिए शिफा बनाकर, रहमत बनाकर, हिदायत बनाकर। तो ये कुरान अल्लाह की मुक़द्दस किताब मोमिनीन के लिए शिफा भी है, रहमत भी है, हिदायत भी है, इल्म का मंबा मरकज़ भी है। तो ये किताब हमारे लिए सब कुछ है। तो दोस्तों, और वो वजीफ़ा जो मैं आप हज़रात को बता रहा हूँ वो है सूरत यासीन का वजीफ़ा। और किस तरह से पढ़ना है बगौर इसको समात कर लें। सूरत यासीन के मुतालिक हदीस पाक है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर चीज़ का एक दिल होता है और कुरान मजीद फुरकान हमीद का दिल सूरत यासीन है। तो दोस्तों, इसी तरह एक और हदीस पाक भी समात कर लें।
اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی شخص اس سورۃ یاسین کو صبح کے وقت پڑھے، یعنی صبح کا وہ آغاز جب کرے، فجر کی نماز کے بعد جو شخص سورۃ یاسین کی ایک بار تلاوت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس سورۃ یاسین کی برکت سے اس پڑھنے والے کے سارے دن کے معاملات اس کے لیے آسان کر دیتا ہے۔ اگر کوئی اس کے راستے میں کوئی تکلیف، کوئی رکاوٹ، کوئی پریشانی آنے والی ہوتی ہے تو اس سورۃ یاسین کی برکت سے رفع کر دی جاتی ہے۔ اسی طرح آقا علیہ السلام نے فرمایا، پھر اگر کوئی شخص اس سورۃ یاسین کو رات میں پڑھے، رات کے شروع میں پڑھے، یعنی جیسے مغرب کے بعد، مغرب کو رات شروع ہو جاتی ہے تو کوئی شخص مغرب کے بعد یا رات کے کسی وقت بھی اس سورۃ یاسین کی ایک بار تلاوت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے ساری رات کے اس کے کام اس کے لیے بہتر فرما دیتا ہے۔ اگر کوئی رات کو کوئی وہ جاب کرتا ہے، کوئی وہ ڈیوٹی کرتا ہے تو اس کے لیے آسانی کر دی جاتی ہے۔ اگر کوئی وہ رات کو سورۃ یاسین پڑھ لیتا ہے لیکن کوئی کام کاج نہیں کرتا تو پھر بھی رب تعالیٰ اس کو اس سورۃ یاسین کی برکات عطا فرماتا ہے، اس کی جادو جنات سے، تمام قسم کے فتنوں سے، شرور سے اس کی حفاظت فرماتا ہے۔ تو دوستو، اب میں چلتا ہوں آپ کو یہ آج کا عمل بتاتا ہوں، اس سورۃ یاسین کے عمل کو کس طرح سے کرنا ہے۔ دوستو، اول و آخر ایک بار کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، درود ابراہیمی ایک بار پڑھ لیں اور اس کے بعد قرآن مجید فرقان حمید کو لے کر یہ 23ویں پارے سے ایک رکوع پہلے شروع ہو رہی ہے سورۃ یاسین، تو اس سورۃ یاسین کو آپ نے بسم اللہ کے ساتھ شروع کرنا ہے۔ آپ 5-6 لائنیں پڑھیں گے، اس کے بعد ایک لفظ آئے گا مبین کا، مبین، وہاں تک آپ نے پڑھ کر پھر واپس آ جانا ہے۔ پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین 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 والقرآن الحکیم پڑھ کر پھر آپ پڑھتے جانا ہے۔ پھر آپ جب دوسرا مبین آئے گا تو پھر آپ وہیں تک پورا کر کے پھر آپ واپس شروع میں آ جائیں گے۔ پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، 3 بار یہ پڑھیں گے، یاسین یاسین یاسین، پھر اسی طرح سورۃ یاسین پڑھتے پڑھتے پھر تیسرے مبین تک جائیں گے، پھر واپس آئیں گے بسم اللہ پڑھ کر، پھر یاسین سے شروع کریں گے، پھر چوتھے مبین تک پڑھیں گے۔ یہ مبین لفظ یاد رکھنا، اس کو دیکھتے رہنا یا پہلے سے آپ نشان لگا لینا۔ پھر چوتھے مبین تک جانا ہے، پھر واپس آنا ہے، پھر بسم اللہ پڑھ کر پھر سورۃ یاسین شروع سے پڑھتے ہوئے 5ویں مبین تک، پھر واپس آنا ہے، پھر بسم اللہ پڑھ کر پھر اسی طرح 6 تک، پھر اسی طرح 7ویں مبین کا بھی نمبر آپ نے پورا کرنا ہے، یعنی 7 مبین والا یہ وظیفہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ جب آخری بار سورۃ یاسین آپ پڑھیں گے تو یہ آخر میں جا کر جہاں پر سورۃ یاسین کا اینڈ ہو رہا ہے اس کے 2-4 آیتوں سے اوپر وہاں یہ سورۃ یاسین کا آخری مبین یہ لفظ آئے گا، تو آپ نے وہاں تک نہیں پڑھنا بلکہ آخری بار تو پوری مکمل کر لینی ہے، آخری بار سورۃ یاسین کو مکمل کر لینی ہے۔ پھر ایک بار درود ابراہیمی پڑھ کر آپ نے کوئی پانی لے لینا ہے، 1 گلاس پانی لے لیں، اس کے اوپر آپ نے دم کر لینا ہے۔ اب ایک چیز یہ آپ نے پوری کر لی، اب اسی طرح آپ نے ایک اور چیز پڑھنی ہے۔ اب ایک وظیفہ ہو گیا جو پانی پر دم کرنا تھا، اب آپ ایک اور چیز پڑھیں، اب پھر ایک بار درود ابراہیمی پڑھ لیں، پھر اس کے بعد آپ یہ پڑھیں، یا شافی انت شافی، یہ اللہ تبارک و تعالی کے نام ہیں، یا شافی انت شافی، اے شفا عطا کرنے والے تو ہی مجھے شفا عطا فرماتا ہے اور تو ہی مجھے شفا عطا فرمائے گا۔ یہ لفظ سن لیں، یا شافی انت شافی، یا شافی انت شافی، ان
अल्फाजों को आपने 100 मरतबा पढ़ना है, 100 मरतबा। फिर आखिर में दरूद इब्राहिमी पढ़कर फिर इसको आपने पानी पर दम करना है। तो ये आपका हो गया दम किया हुआ पानी। सूरत यासीन का मुबीन वाला वजीफ़ा और अल्लाह तबारक व तआला के इस नाम का आपने ये जो पानी दम किया है, इसको आप किसी बोतल में रख लें। इसको वो मरीज़ जिन ख़वातीन को हमल नहीं ठहरता या इसके अलावा भी ख़वातीन को कोई ऐसी बीमारी है कि जो अब तक उन्हें शिफा नहीं हुई, तो ये पानी उनको पिलाते रहें। इसी तरह कोई और दोस्त किसी और मर्ज़ में मुब्तला हैं, वो भी इस दम किए हुए पानी को भी पी सकते हैं। तो इस वजीफ़े की इजाज़त आम है। जो कोई दोस्त किसी भी बीमारी में मुब्तला है, ख़वातीन को हमल नहीं ठहरता, इसी तरह कुछ बहन भाई हैं जिनको कोई और अमराज हैं, अब तक उन्हें कोई उस मर्ज़ से शिफा नहीं हुई, तो इस अमल को करें। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने जैसे कुरान में फ़रमाया है, वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनी मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन, कि हमने कुरान को मोमिनीन के लिए शिफा और रहमत और हिदायत बनाकर नाजिल किया। तो इंशाअल्लाह अल्लाह के इस फरमान पर यकीन रखें, रब का आपको करम ज़रूर नसीब होगा। दोस्तों, ये था आज का अमल। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये हमारा आज का अमल और ये हमारी आज की वीडियो पसंद आएगी, और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें